भी दर्ज कर ली गई है। लेकिन क्योंकि अभी तक वो वहाँ इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जुडिशल इंक्वायरी का सबसे ज़्यादा जो है वो फ़ोकस है कि हम पुलिस की जो इंक्वायरी होगी उस पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो इंतज़ामिया की जानिब से जुडिशल इंक्वायरी का ऐलान किया जाए ताकि हमारे बच्चे को इंसाफ मिल सके और आइंदा ऐसे जो वाक़यात हैं वो रोनमा ना हो सकें। क्योंकि पहले ही एक अरसा पहले जी। साहिवाल का वाक़या पेश आया जिसमें एक ख़ानदान को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया और फिर ये इस्लामाबाद में ऐसे वाक़यात रोनमा हो रहे हैं जिस पर उनके वालिदैन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जुडिशल इंक्वायरी की जाए ताकि उसामा को इंसाफ मिल सके। जी। ये बताइएगा शाहिद कुरैशी के पुलिस पे तो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है, जुडिशल इंक्वायरी का तो मुतालबा भी किया जा रहा है। क्या हुकूमती सतह पर कोई दाद रसी के लिए पहुंचा है? जी, बिल्कुल, अभी तक तो कोई किसी ने राब्ता नहीं किया। उनके वालिदैन और लवाहिकीन से भी इस हवाले से बात की गई है, तो उनका ये कहना है कि हुकूमत की जानिब से फ़िलहाल हमसे कोई राब्ता नहीं किया गया और अभी देखना ये होगा कि इंतज़ामिया की जानिब से इस हवाले से क्या मज़ीद इक़दामात किए जाते हैं। क्योंकि अगर ये कश्मीर हाईवे की जानिब जाते हैं और कश्मीर हाईवे ब्लॉक करते हैं, तो ज़ाहिर-सी बात है उससे जो शहर का सिस्टम है, वो भी डिस्टर्ब होगा। लेकिन फ़िलहाल जो है, उनके इंतज़ामिया की जानिब से अभी तक किसी ने राब्ता नहीं किया। ये बताइएगा कि उसामा के वालिदैन से आपकी बात हो सकी, उनका ये कहना है कि उसामा के प्लान्स क्या थे, वो क्या करना चाहता था? जी, देखिए कि उसामा के वालिद का ये कहना था कि वो अपना कारोबार कर रहा था और चंद ही दिन बाद उसने तबलीग पर जाना था। वो नहायत ही शरीफ बच्चा था। इसके जो इर्द-गिर्द जो लोग हैं, उनका भी ये कहना था कि उसामा जो है वो नहायत ही शरीफ बंदा था। वो 2 भाई थे और 1 बहन थी। वो जो 2 भाई थे अपना बिज़नेस करते थे। उनके वालिद साहब भी एक बिज़नेसमैन हैं, तो वो इस तरह की किसी भी कार्रवाई में मुलव्वस नहीं हो सकते। जी। अच्छा शाहिद कुरैशी, ये बताइएगा कि अभी दोस्तों की जानिब से, रिश्तेदारों की जानिब से मीडिया टॉक की गई है, अगर इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं होते हैं तो फिर आगे का लाहे अमल क्या होगा? जी, देखें कि उसके जो दोस्त उसके साथ था उसने भी बताया है कि रात को हम बैठे हुए थे, उसामा मुझे ड्रॉप करने गया है। तो फिर जब वापसी पे आया है तो उस हवाले से उसको नहीं पता कि क्या हुआ है। ना उसने कोई ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है कि मेरे साथ कुछ ऐसा किसी का लड़ाई झगड़ा या मेरे साथ किसी का कोई वाक़या पेश आया है। लेकिन अभी देखना ये है कि क्योंकि अभी इंतज़ामिया की जानिब से कोई राब्ता नहीं किया गया, जो लवाहिकीन हैं उन्होंने भी अपना एजेंडा रखा है कि जुडिशल इंक्वायरी का कहा जाए ताकि हमारे बच्चे को इंसाफ मिल सके और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि अगर जुडिशल इंक्वायरी नहीं होती तो फिर हम रोड ब्लॉक करेंगे और इसके खिलाफ एहतजाज करेंगे और उस वक्त तक जनाजा नहीं होने देते जब तक हमें किसी किस्म की कोई यकीन दहानी इंतज़ामिया की जानिब से नहीं कराई जा सकती। लवाहिकीन की जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी ये दरख्वास्त की गई है कि उनके जो मुतालबात हैं उनको पूरा किया जाए और उनके जो बच्चा है उसामा उसको इंसाफ दिया जाए। जी। शाहिद कुरैशी, ये बताइएगा कि आईजी इस्लामाबाद से रिपोर्ट भी तलब की गई है, उन्होंने कर ली है, क्योंकि अब उनका भी ये कहना है कि रिपोर्ट आने के बाद ही तमाम सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो पाएगी। सिर्फ एहलकारों की मुअत्तली तक तो ये मामला महदूद नहीं रहता है, मजीद क्या महकमा जाती कार्रवाई की जाएगी? जी, देखें कि ऐसे वाक़यात जो हैं वो रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं। शहर इक़्तिदार में चंद रोज़ पहले एक डकैती का वाक़या पेश आया। इससे पहले जो साहिवाल का वाक़या है उस हवाले से भी लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात बढ़ जाते हैं क्योंकि उसमें जो मुलव्वस अफ़राद थे उनके ख़िलाफ़ कोई ख़ास किस्म की कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। वज़ीर आज़म की जानिब से भी कहा गया था कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, लेकिन उनके ख़िलाफ़ कोई ख़ास इक़दामात नहीं किए गए, जिसकी वजह से यहाँ के जो लवाहिकीन हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात बढ़ जाते हैं। इसी वजह से उनका ये कहना है कि हमारे साथ जो भी कानून के जी। तकाज़े हैं वो पूरे किए जाएँ, जुडिशल इंक्वायरी के हवाले से जो इक़दामात हैं वो किए जाएँ ताकि हमारे बच्चे को इंसाफ मिल सके और यहाँ पर जो मौजूद लोग हैं शाहिद और कुरैशी बिज़नेस हमारे साथ कम्युनिटी है लाइन पर ही उनका मौजूद रहिएगा। अफसोसनाक वाक़े से मुतालिक मजीद बात करेंगे। समाजी रहनुमा सारिम बर्नी भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर, आपको वेलकम कहेंगे। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या ये पेश आया है और ये अपनी नौयत का पहला वाक़या नहीं है। इस तरह के बेशतर वाक़यात माजी में रोनुमा होते आए हैं। आप क्या समझते हैं, सिर्फ अफसरान की मुअत्तली तक ये मामला ख़त्म हो जाता है? देखिए, बहुत अफसोस की बात है किसी इंसान को इस कदर गोलियां मारना और मकसद कहीं भी किसी भी कानून में, मजहब में, किसी मुल्क में इन चीज़ों की इजाज़त नहीं है जो हम आए दिन इस पाकिस्तान के अंदर देखते हैं।
اور افسوس اس میں سب سے زیادہ اور کیا ہے کہ اسلام آباد کے اندر یہ واقعہ ہوا ہے جدھر مقصد ایسی چیزیں تصور میں لوگوں کے نہیں تھی، لیکن آئے دن ایسے واقعات ہونا تو بہت ہی شرمناک بات ہے، اور حکومت صرف افسوس کر لے یا کوئی بھی ازالہ کر لے، اس سے کچھ حل نہیں ہونا، نہ ان قاتلوں کو پکڑ لینے سے کچھ حل ہونا ہے۔ ان چیزوں پہ ایک نظام بنایا جائے کہ ایسا عمل کر ہی نہ سکے یہ لوگ کہ کسی انسان کی جان جائے، اور اگر کوئی بدترین بھی دہشت گرد ہے تو بھی اس کو جب وہ ایک گولی سے مر سکتا ہے یا زخمی ہو سکتا ہے تو ضرورت کیا ہے کہ درجنوں گولیاں اس کو ماری جائیں اور انسان کو اس طریقے سے تڑپایا جائے۔ میں سمجھتا ہوں اس پہ سخت سزائیں ہونی چاہیے، سخت نظام ہونا چاہیے، اور حکومت افسوس نہ کرے، حکومت عمل کر کے دکھائے اور آئندہ ایسے واقعات نہ ہوں۔ سارم بھائی صاحب فرمائیے گا کہ بار بار اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں، آپ نہیں سمجھتے کہ سسٹم کی ناکامی ہے؟ بالکل سسٹم ہی کی ناکامی ہے، یہی میں کہہ رہا ہوں کہ صرف آ کر کے افسوس کر دینے سے سسٹم کا جو ہے نا معاملات حل نہیں ہوتے۔ افسوس کرنا تو اس طرح سے کریں کہ آئندہ یہ کام نہ ہو پائے کبھی، اور کسی انسان کو اس طریقے سے بے دردی سے نہ مارا جائے۔ اگر یہ چیزیں آئے دن ہمارے پاس جو ہے نا سامنے آئیں گی اور افسوس کیا جائے گا تو میں سمجھتا ہوں اس افسوس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ پھر ہونے دیں، جنگل کا قانون چلنے دے، جو جس کو مار رہا ہے، جو جیسے چل رہا ہے چلنے دے پھر آپ اس کو۔ سر یہ فرمائیے گا کہ یہاں پر کیا حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، کیونکہ بار بار اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں اور پھر ان کا تدارک نہیں ہوتا، یہی جو معطل افسران ہوتے ہیں کچھ ٹائم بعد دوبارہ سے اپنی اپنی جگہوں پر آ جاتے ہیں۔ دیکھیں ذمہ داری کیا بنتی ہے، ٹوٹلی ذمہ داری ہی حکومت کی بنتی ہے کہ حکومت کس نظام کے تحت لے کر کے چل رہے ہیں، یہ کہ کس طریقے سے یہ اختیارات دیے ہوئے ہیں کہ انسانوں پہ اتنی درجنوں گولیاں برسائی جائیں، اور مقصد حکومت کے علاوہ تو کسی کی ذمہ داری نہیں ہے نا، اس میں سویلین تو کہیں کوئی انوالو نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا وہ شخص، وہ لڑکا، وہ کون تھا، وہ دہشت گرد تھا، وہ شریف آدمی تھا، وہ کیا تھا، مجھے کچھ بھی نہیں پتا، لیکن میں سمجھتا ہوں وہ بدترین انسان بھی تھا اگر اس دور کا، تو بھی اتنی گولیاں مارنا جو ہے نا وہ بہت بڑا ظلم ہے، اور ساری ذمہ داری حکومت پہ، حکومت پاکستان پہ ہے، اور اس پہ اگر حکومت پاکستان اب بھی چپ ہے یا صرف افسوس کر کے چلی جائے گی تو میرا خیال ہے کہ واقعات پھر ہوں گے ضرور۔ اگر پاکستان کا کوئی بدترین شہری بھی ہو تو اس کو بھی اتنی گولیاں نہیں ماری جا سکتی، ایسا کہنا ہے سماجی کارکن سارم بڑنی صاحب کا۔ سارم صاحب ساتھ ہی رہیے گا، ایک بار پھر رخ کرتے ہیں شاہد قریشی کی جانب۔ شاہد، کیا اپڈیٹس ہیں تازہ ترین کہ اب تک کسی حکومتی نمائندے نے رابطہ کیا ہے؟ جی بالکل، ابھی تک حکومتی کسی بھی حکام کی جانب سے رابطہ نہیں کیا گیا، لیکن لواحقین کا یہ کہنا ہے کہ جب تک وزیر داخلہ اور اعلیٰ حکام ہمیں یقین دہانی نہیں کراتے اس وقت تک جو ہے یہ ہمارا دھرنا جاری رہے گا، اور کچھ ہی دیر بعد جو لواحقین ہیں وہ کشمیر ہائی وے کا رخ کریں گے اور اپنے مطالبات کے حق میں وہاں پر دھرنا دیں گے اور روڈ بلاک کریں گے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پرامن شہری ہیں، ہمیں انصاف دیا جائے، کیونکہ ایسے واقعات جو ہیں وہ پاکستان میں رونما ہونا ایک معمول بن چکا ہے کہ کسی کو بھی دہشت گرد ڈکلیئر کے ان کو قتل کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر اعتراف بھی کر لیا جاتا ہے کہ وہ دہشت گرد نہیں ہے۔ اگر اسامہ کی بات کی جائے تو اسامہ بھی ایک کاروباری شخص تھا، اور اس کا اس حوالے سے کسی طرح بھی کسی بھی گینگ سے یا کسی ایسی بیٹھک سے تعلق نہیں تھا جس میں یہ کہا جا سکے کہ وہ کسی ایسی سرگرمیوں میں ملوث تھا کہ اس کے خلاف کوئی اس طرح کی جو اقدامات کیے گئے ہیں یہ کرنے چاہیے تھے۔ اور اس حوالے سے لواحقین کا کہنا تھا کہ اگر اسامہ کوئی دہشت گرد ہوتا تو اس کی گاڑی سے کچھ نہ کچھ مواد نکلتا، لیکن اس کی گاڑی سے کوئی ایسی چیزیں نہیں نکلی۔ اور پیمز کی جانب سے جو رپورٹ جاری کی گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ تقریباً 22 گولیاں لگی ہیں اسامہ کی گاڑی کو اور اسامہ کو، اور یہ سیدھے فرنٹ سے فائر کیے گئے ہیں، اور کسی بھی اہلکاروں کے ہاتھوں 22 سالہ نوجوان ہلاک ہو گیا ہے۔ اس کے والد کا اہم بیان بھی سامنے آیا ہے، جبکہ ایف آئی آر بھی درج کر لی گئی ہے۔ مقتول اسامہ ندیم کے والد کی جانب سے تھانے میں جمع کرائی گئی درخواست میں موقف اختیار کیا کہ اسامہ ندیم رات بجے دوست کو یونیورسٹی چھوڑنے گیا تھا۔ شاہد قریشی آپ ہمارے ساتھ تھے، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ ان کے ساتھ تھے سارم بڑنی سماجی رہنما، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ خبریں اور بھی ہیں آپ تک پہنچائیں گے اس بریک کے بعد، دیکھتے رہیے جی نیوز۔ اجنبی ملے ہیں ابھی، میں ہیلپ کروں؟ پیارا یہ پل چلے اب ونٹر میں ڈرائی اسکن، اس کو چھپاؤ مت، نرش کرو پونز باڈی لوشن، اس کا وٹامن بی
B3, C और E सी भर